हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। और मैं हूं आसिफ कदीर राजा फ्रॉम यूके। आज की वीडियो में जो दर्दनाक या अफसोसनाक वाक़या आपके साथ शेयर करने लगा हूं, उसमें दो नौजवान, एक का नाम यासिर अली था जो 34 साल उम्र का, और दूसरा मोहम्मद ज़फ़र जो कि 33 साल की उम्र का था। वो दोनों यूके में अपनी जान से हाथ धो बैठे। ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, कब हुआ, और क्या ये एक हादसा है या इसमें कोई चीज़ें मशकूक नज़र आती हैं, इन सब की डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँगा। फैक्ट्स में जाने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आपको चैनल अच्छा लगे या आप चैनल में नए हैं तो कंसिडर सब्सक्राइब द चैनल, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो थ्रो मी ए लाइक। अच्छा जी, ये वाक़या है यूके के शहर हर्टफोर्डशायर का, जहाँ पे एक फ़ुटबॉल क्लब है, हिचिन फुटबॉल क्लब जिसका नाम है। अब याद रखिएगा, ये बड़ा कोई फेमस फुटबॉल क्लब नहीं है, जैसे कि यूके में बड़े फुटबॉल क्लब्स हैं जहाँ पे लीग के मैच होते हैं, जैसे मैनचेस्टर यूनाइटेड या लिवरपूल। ये वो जगह नहीं है। अब वहाँ से पुलिस को एक कॉल गई कि यहाँ पे एक बिग हॉलेज ट्रक क्या है कि जो ट्रांसपोर्ट के बड़े ट्रक होते हैं, कि वो एक यहाँ पे खड़ा है जो कि शीशे से भरा हुआ है, यानी इसके अंदर बहुत सारा शीशा लदा हुआ है, और कुछ बंदे शीशे को उतारते हुए उसके नीचे आ गए हैं, या आप कह लें कि वो शीशों के कोई टुकड़े टूट गए और कोई बंदे उसके अंदर ट्रैप हो गए हैं। अब उन बंदों में ट्रैप जो थे वो, जिनके नाम मैंने शुरू में बताए हैं, मोहम्मद ज़फ़र और यासिर अली जो कि 34 साल है, और मोहम्मद ज़फ़र जिसकी उम्र 33 साल बताई गई है, और इनका एक तीसरा दोस्त भी था जो कि इस हादसे का शिकार हुआ। जिस दिन का ये वाक़या है उस दिन हफ्ता था, और ये एक गाड़ी, ये जो फुटबॉल क्लब है, इसकी एक एक्स्ट्रा लैंड है छोटी सी इस फुटबॉल क्लब के साथ, जो कि इन्होंने किसी ट्रस्ट से रेंट पे ली हुई थी। अब वो जो ट्रक लॉरी है वहाँ पे आके खड़ी हुई, और उसमें से ये सामान निकाला जा रहा था, जिसमें से जब वो शीशे को अनलोड कर रहे थे तो वो शीशे टूट गए और जो उनकी मौत का बाइस बने। अब नाज़रीन, इसमें मौके पे ही पुलिस पहुंच गई, मौके पे एम्बुलेंस पहुंच गई, मौके पे ही दूसरी जो यहाँ पे क्विक रिस्पांस यूनिट्स हैं वो सारे पहुंच गए। जब मौके को देखा गया तो वो बताया गया जी कि दो बंदे जो हैं जिनका नाम मैंने लिया है, वो दोनों की मौत वाक़या हो गई है, और तीसरा बंदा जो है उसको हॉस्पिटल ले जाया गया। बाद में पता चला कि उसका भी एक बाजू कट गया है। इसमें मशकूक चीज़ मुझे क्या लगती है, हो सकता है मेरे इंस्टिंक्ट गलत हो, क्योंकि इसमें जब ये वाक़या रूनमा होता है तो ड्राइवर जो है गाड़ी का, वो ड्राइवर बिल्कुल बाहर नहीं निकलता। उसे बिल्कुल नहीं पता कि पीछे क्या हो रहा है या कौन लोग हैं गाड़ी में से जो शीशा उतार रहे हैं, क्योंकि जो फुटबॉल क्लब है उन्होंने बड़ा क्लियरली पुलिस को ये बयान दिया है कि हम जो हैं, हमने ना तो इन बंदों को किसी जॉब पे रखा हुआ था, और ना ही ये कोई वॉलंटरी या चैरिटी वर्क करने के लिए यहाँ आए हुए थे, तो हम नहीं जानते कि ये बंदे कौन हैं। अब ये जो हॉलिज कंपनी है मार्टेलो, ये मज़ीद तहकीकात पुलिस की उनसे जारी हैं, जहाँ जिन की गाड़ी से वो जो शीशा अनलोड हो रहा था। लेकिन हैरानकुन बात वही कि जब ये वाक़या, गाड़ी के पीछे इतना बड़ा हादसा हुआ, इतने शीशे टूटे, दो बंदों की जान चली गई, एक बंदे का बाजू कट गया, तो हैरानकुन बात यह है कि गाड़ी का जो ड्राइवर था वो फ्रंट सीट पे ही बैठा रहा, और उसने पीछे जाके बिल्कुल नहीं देखा, या कह लें कि उसने बिल्कुल महसूस नहीं किया कि पीछे इतनी बड़ी ट्रेजेडी हो गई है, जब तक कि उनका एक और साथी भागता हुआ आगे दरवाजे की तरफ आया और उसने आके ड्राइवर को बताया कि पीछे शीशे टूट गए हैं और ये वाक़या हो गया है। अब नाज़रीन, ये सारी बातें हैं
جو اس حادثے کے بعد کا بیان ہے، لیکن اس مسئلے میں پولیس نے ابھی اس مسئلے میں کوئی کسی قسم کا جو بیان ہے وہ جاری نہیں کیا۔ پولیس اس پہ ابھی انویسٹیگیشن کر رہی ہے۔ یہ جو دونوں اسٹوڈنٹس تھے یہ پاکستان سے آئے ہوئے تھے اور دونوں ہی ہرٹفورڈ شائر یونیورسٹی میں اسٹڈی کر رہے تھے۔ ان میں سے ایک جو تھا میرا خیال ہے یاسر علی، اس نے لاہور سے کنسٹرکشن اینڈ انجینئر کی ڈگری کی تھی اور یہاں پہ اب وہ یہ اپنے ماسٹرز کر رہا تھا، اور اس کا ناظرین 1 مہینہ رہ گیا تھا اس کا رزلٹ آنے میں کہ وہ ایک ماسٹرز کوالیفیکیشن کا حامل ہو جاتا، لیکن قسمت نے اس کو یہ موقع نہیں دیا شاید۔ اب اس میں ہو کیا رہا ہے، اس میں پولیس اپنی انویسٹیگیشن کر رہی ہے۔ اب ناظرین یہ جو واقعہ ہے اصل میں یہ ہوا ہے 6 سپٹمبر 2025 کو، اور میں یہ ویڈیو تھوڑی کچھ ہفتے بعد اس لیے بنا رہا ہوں کہ میں یہ ویٹ کر رہا تھا کہ شاید اس کی جو پولیس کی طرف سے کوئی انویسٹیگیشن رپورٹ ہے یا کوئی تفصیلات ہیں وہ جاری کر دی جائیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ابھی تک اس کی انویسٹیگیشن جاری ہے اور پولیس نے بھی کوئی باقاعدہ بیان نہیں دیا کہ یہ ایک حادثہ ہے یا یہ کس کمپنی کے لیے کام کر رہے تھے، یا یہ فٹ بال کمپنی کے لیے کام کر رہے تھے یا نہیں، یا وہ یہ جو مارٹیلو کمپنی ہے ان کے لیے کام کر رہے تھے کہ نہیں، ان کی انشورنس تھی کہ نہیں۔ یہ بہت سارے چھوٹے چھوٹے سوال ہیں کہ جو میرا خیال ہے کہ پولیس انویسٹیگیٹ کرے گی، اسپیشلی کہ جب یہ واقعہ ہوا تو ڈرائیور نے بالکل نوٹس نہیں لیا، حالانکہ اگر ٹرک ہے اور شیشے ٹوٹ رہے ہیں تو میرے حساب سے کافی شور و غل ہوا ہوگا۔ لیکن کیونکہ اب وہ ظاہر ہے میں نہ تو پولیس ہوں اور نہ میں ایکسپرٹ ہوں کہ اس پہ کوئی بیان دے سکوں، لیکن وہ جو ذہن میں ایک تھوڑا سا بندے کو شبہ پڑتا ہے کہ یہ کیا ہے، یا یہ لڑکے جو تھے لیگلی طور پہ اس کمپنی کے لیے کام کر بھی رہے تھے یا نہیں، یا ان کے ڈیلی ویجز پہ تھے، یا ان کے لیے والنٹیئر کر رہے تھے، یا بہت سارے سوالات ہیں اس مسئلے میں جو کہ ابھی جن کے جواب آگے فیوچر میں آئیں گے۔ تو ناظرین ہمیں سوچنے والی یہ بات کیا ہے کہ اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جو بچے پاکستان سے اسپیشلی یو کے میں آتے ہیں اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم ڈگری بھی کریں اور ساتھ اندھا دھند کام بھی کریں، کسی قسم کا بھی مل جائے، کسی قسم کے بھی ہمیں گھنٹے مل جائیں، تو میرے بھائیوں، بیٹوں، بہنوں سوچ سمجھ کے کریں یہ چیزیں۔ کس قسم کی جاب میں یہ لڑکے چلے گئے جس کی، کیونکہ نارملی یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ جو بڑے بڑے ٹرک ہوتے ہیں ہالج کے، ان کے پیچھے بڑی بڑی مشینیں لگی ہوتی ہیں جو کہ بڑے بڑے کنٹینر کو نیچے اتارتی ہیں، اور پھر وہ ان کو ٹائر لگے ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ٹرالیز پہ وہ ساری چیزیں موو کی جاتی ہیں۔ اب اتنا بڑا حادثہ ظاہر ہے اب یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان رہے گا جب تک یہ اس کی پوری تفصیل سامنے نہیں آتی۔ تو میں بڑا دلی طور پہ، کیونکہ ان میں سے ایک بندہ بتایا گیا ہے اس کا تعلق لاہور سے ہے اور میری خود فیملی لاہور سے ہے، تو میرا بڑا دلی تعزیت ان فیملیوں کے ساتھ کہ جن کے یہ بچے تھے۔ اللہ آپ کو صبر دے، اور اگر اس میں کوئی کسی قسم کی کوئی بندہ گنہگار ہے تو اللہ ان کو کیفر کردار تک پہنچائے۔ So thanks for watching guys. I will see you guys in another video. Till then, stay blessed. Bye.